نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم अगर मेरी आवाज़ क्लियर ना आए ना तो मुझे बता दीजिएगा। तो हमने आयत नंबर 8 पढ़ ली थी और 9 को हमने स्टार्ट कर दिया था। ख़दाअ हम पढ़ रहे थे धोखा देने को, ठीक है। जो ख़ादिऊन वो धोखा देते हैं अल्लाह को, और अल्लाह पर जो ज़बर है उसकी वजह से मीनिंग में क्या डिफरेंस पड़ता है ये हमने पढ़ लिया था। ये डिफरेंस जो है ना ये आगे जाके फ़ाइल और मफ़ूल का आगे मज़ीद आयतें आएंगी जिसमें एक ही आयत में दोनों होंगे, फ़ाइल भी मफ़ूल भी, तो इंशाल्लाह वहाँ से ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो वो धोखा देते हैं अल्लाह को, वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों को जो कि ईमान लाए। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि अल्लाह को कोई धोखा नहीं दे सकता। अल्लाह ताला को तो सब पता है, अल्लाह को दिल के हालात भी पता है। तो मतलब असल में यहाँ ये है कि वो कोशिश क्या कर रहे हैं, वो समझते हैं, वो ये ऐसा समझते हैं कि वो धोखा दे रहे हैं अल्लाह को। और ईमान वालों को भी धोखा देने का क्या मतलब है यहाँ पर, कि वो लोग जो नकली मुसलमान बने हुए थे ना, तो वो समझ रहे थे कि किसी को पता ही नहीं चलेगा। हम ईमान ले आए हैं, हम मुसलमान हो गए हैं, तो हम ईमान वालों जो दूसरे ईमान वाले लोग हैं, उनको धोखे में ले आएँगे, वो समझेंगे कि हम वाक़ई ईमान ले आए हैं, हम असल में ईमान वाले हैं, और उनको हमारे दिल की हकीकत कभी भी नहीं पता चलेगी। और अल्लाह के बारे में भी वो यही गुमान कर रहे थे कि हम इस तरह पोर्ट्रे करें कि जी हमारा ईमान तो जैसे बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो उसी का अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, तो अल्लाह हमें उसी का अजर दे देगा और हमें माफ़ कर देगा। और ये जो साज़िशें वग़ैरह हैं हम करेंगे, इसका कोई हम पे असर नहीं पड़ेगा। इस पे कोई हमारी पकड़ नहीं होगी, और जो हमारी सोच है, नेगेटिव सोच है या दिल में नेगेटिव प्लानिंग है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ज़ुबान से तो हम ईमान लाए हुए हैं ना, तो ये उनका मतलब है। वमा यख्दऊन, और नहीं वो धोखे देते, इल्ला अनफुसहुम, मगर अपने आप को, अपने नफ्सों को, और माँ नहीं यख्दऊन वो धोखा देते, इल्ला इल्ला मगर, ठीक है। इल्ला फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं हम यहाँ पर। इल्ला एक हर्फ होता है जिसका मतलब सिवाय, मगर, अलावा। और इल्ला हम कलमे में भी पढ़ते हैं ना, ला इलाहा इल्ला, सही, वहाँ पर इल्ला आता है। ला इलाहा इल्ला अल्लाह, वहाँ पे इल्ला आता है। नहीं है कोई इलाह मगर अल्लाह के, या सिवाय अल्लाह के, या अलावा अल्लाह के, ठीक है। तो अनफुस, अनफुस उर्दू का भी वर्ड है, नफ्स, नफ्स का प्लूरल है, नफ्स की जमा है। और अनफुस और आगे हुम साथ जुड़ा हुआ है। हुम इज़ अ ज़मीर मुत्तसिल प्रोनाउन है, अटैच्ड प्रोनाउन है। अनफुस प्लस हुम यानी नफ्स, उनके मतलब अपने आप को ना, अपनी जानों को, उनकी अपनी यहाँ पर बात हो रही है। अब यहाँ पर हमने ये देखना है कि युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, वो धोखा देते हैं अल्लाह को और ईमान वालों को। अब ये क्या बताया जा रहा है? ये वो बताया जा रहा है कि जो वो लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, जो उनका अमल है, ठीक है? यहाँ तक अमल बताया जा रहा है, या आप ये कह लें कि उनका ये अमल उनकी एक ख़ुसूसियत को भी बता रहा है, ठीक है? हमने हमेशा डेफ़िनेशन के बाद ट्रेट पढ़ते हैं ना, जो भी हमने कैटेगरी पढ़ी है अभी लोगों की, उसमें हमेशा डेफ़िनेशन पढ़ते हैं, फिर उन लोगों के मुनाफ़िकीन के अब हम ट्रेट्स पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर एक ख़ुसूसियत या एक ख़सलत हमें, एक सिफ़्त हमें पता चल रही है मुनाफ़िकीन की, वो क्या है? धोखा देना।
وہ لوگ دھوکا دیتے ہیں، فریب کرتے ہیں، صحیح ہے؟ دھوکا دینا آ، دھو دھوکے کی ڈیفینیشن تو کل ہم نے پڑھ لی تھی۔ تو دھوکا دینا اٹ سیلف بھی ایک عمل ہی ہے، تو یہاں پر ان کا ایکشن بھی بتایا جا رہا ہے اور ان کی خصلت بھی بتائی جا رہی ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ وَمَا يَخْدَعُونَ سے کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کے اس عمل پر یا ان کی اس خصلت پر کمنٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بارے میں بتا رہے ہیں، اب ہمیں بات کر رہے ہیں کہ یہ نہیں دھوکا دیتے مگر اپنے آپ کو ہی، مطلب کہ انہوں نے خود کو دھوکے میں رکھا ہوا ہے اصل میں۔ یعنی دھوکے کا اصل میں نقصان ہوتا ہے نا، کوئی بھی ایسا کام مکر جس کا نقصان ہو، تو ایمان والوں کو وہ نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، اصل میں وہ اپنے آپ کو دھوکا دے کے اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے۔ وما یشعرون، یہ لیفٹ سائڈ سے نا رائٹ سائڈ پہ آ جائیں، یہ اس طرح اس کے پیجز ہے، رائٹ سائڈ پہ پیج نمبر 5 ہے۔ وما یشعرون، اور نہیں وہ شعور رکھتے، مطلب یہ کہ انہیں اس کی سمجھ ہی نہیں ہے، شعور نہیں ہے۔ شعور کیا ہوتا ہے؟ سمجھ ہونا کسی چیز کی۔ تو انہیں کس چیز کی سمجھ نہیں ہے کہ وہ اصل میں اپنا نقصان کر رہے ہیں، وہ اصل میں اپنے آپ کو دھوکا دے رہے ہیں، وہ اصل میں اپنے لیے عذاب خریدے جا رہے ہیں، اس چیز کا انہیں شعور ہے ہی نہیں۔ اگلی آیت دیکھیے، فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں کیا ہے؟ مرض ہے، بیماری ہے۔ فی میں، فی کا ورڈ پہلی دفعہ آیا یہاں پہ، لیکن کامنلی یوز ہوتا ہے عربک میں، اس لیے آپ کو پہلے بھی پتا ہوگا فی بھی حرف ہوتا ہے اور پریپوزیشن ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے میں، ان، ٹھیک ہے، آئی این ان۔ فی میں قلوب، قلوب قلب کی جمع، ہم، ہم والی ضمیر، قلوبہم ان کے دلوں میں مرض، بیماری ہے۔ مرض کو دیکھیں اب اینڈ میں دعا پر دو پیش آئی ہوئی ہے، تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ اسم ہے۔ فی قلوبہم، ان کے دلوں میں بیماری ہے۔ فزادہم، تو فا زبر فا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو، پھر، پس، دین، سو، ہینس، یہ سارے میننگز اس کے ہوتے ہیں، انگلش میں نے بتا دیا، اردو میں بھی سارے لکھے ہوتے ہیں۔ فا از آلسو اے حرف، وہ بھی حرف ہوتا ہے، اور فا اور سما دونوں کے سیم میننگز ہوتے ہیں، سما بھی پھر ہوتا ہے، فا بھی پھر ہی ہوتا ہے۔ فرق دونوں میں کیا ہوتا ہے کہ فا زبر فا تب آتا ہے جب فوراً کچھ ہو رہا ہو، میں نے یہ کام کیا پھر یہ کام کیا، تو یہ والا جو پھر ہے نا، فا والا پھر، اس میں ڈسٹینس تھوڑا ہوتا ہے، دونوں کاموں میں ڈسٹینس تھوڑا ہے، دونوں کام فوراً ہو رہے ہیں، ساتھ ساتھ، آلموسٹ ساتھ ساتھ ہو رہے ہیں۔ اور اگر یہاں پہ سما ہو، سما زیادہ ہو، یہ سما جہاں پر بھی آئے گا نا پھر کے لیے، تو سما وہ والا پھر ہوتا ہے جو کہ تھوڑے ڈسٹینس کے بعد ہو، تھوڑے وقت گزرنے کے بعد وہ کام ہوا ہے یا وہ ریاکشن آیا ہے۔ جیسے میں نے کھانا کھایا پھر میں نے پانی پیا، اور اس پھر کی جگہ پر اگر سما لکھا ہو، سما اشربو، سما شربتو، تو پھر میں نے پانی پیا، اس کا مطلب ہے کہ میں نے تھوڑی دیر کے بعد پانی پیا، اسی وقت اٹھا کر نہیں پی لیا، اسی کے لیے اسی وقت جو کام کیا اس کے لیے فا زبر فا آئے گا، اور دیر سے اگر کوئی کام کیا تو پھر سما آئے گا پھر کے لیے، صحیح؟ تو فزادہم، تو زیادہ، زیادہ کا مطلب زیادہ کر دینا، اور اس کا روٹ ورڈ بھی زید ہی ہوتا ہے، ز، یا اور دال، اور یہ یہاں پر یہ کیا ہے؟ یہ فعل ہے، تو فزادہ، تو زیادہ کر دیا، ہم، ان کو، اللہ، اللہ نے، ٹھیک ہے، یہاں پر دیکھیں پھر سے اللہ پر پیش ہے، تو اللہ یہاں پر فاعل ہے۔ اگر یہاں پہ اللہ نہ لکھا ہوتا نا اور ہوتا فزادہ، تو ہم پڑھتے تو اس نے زیادہ کر دیا۔ زیادہ کا جو ورب ہے، یہ اسم ماضی ہو گیا، سوری فعل ماضی ہو گیا نا، اور اس میں فعل ماضی کا جو پہلا واحد صیغہ ہوتا ہے، واحد کا جو پہلا صیغہ مذکر کا، غائب کا، اس میں اس کا میننگ شامل ہوتا ہے نا، جیسے ذہبہ، وہ چلا گیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح زیادہ کا کیا مطلب ہوا؟ اس نے زیادہ کیا، لیکن اس جو ہے نا پروناؤن، اس کو اوپن کر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے آگے فائل کو مینشن کر کے، تو فائل کو کیا مینشن کیا؟ اللہ آگے لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے، تو فزادہم اللہ، تو اس نے زیادہ کر دیا انہیں، مطلب تو اللہ نے زیادہ کر دیا انہیں، آگے فائل مینشن ہے،
تو اللہ نے انہیں زیادہ کر دیا کس چیز میں؟ مرضن، بیماری میں۔ مرضن وہی مرضن، بیماری میں۔ اب یہ جو آخری حالت ہوتی ہے نا اسم کی، تنوین کی جو آخری حالت ہے اسم کی، ایک فائل والی تو میں نے آپ کو بتا دی نا، اس کے علاوہ جو اعرابی حالتیں ہوتی ہیں نا، اس کے ڈفرینٹ ریزنز ہوتے ہیں، وہ انشاءاللہ ہم تھوڑا سا ایڈوانس لیول پہ جا کے پڑھیں گے۔ کچھ عرصہ گزر جائے گا نا، جو ایزی ایزی رولز ہیں، بیسک رولز ہیں، ان کی فیملیارٹی بڑھ جائے گی آپ لوگوں کی، وہ آپ لوگوں کو یاد ہو جائیں گے، تب ہم انشاءاللہ آگے باقی پڑھیں گے۔ فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ نے انہیں زیادہ کر دیا مرض میں، بڑھا دیا انہیں مرض میں، مطلب ان کے دلوں میں آلریڈی بیماری ہے، اللہ نے اس بیماری کو پھر بڑھا دیا۔ ان کی بیماری ہونے کی وجہ سے، سنس وہ اس بیماری کو کم نہیں کر رہے تھے، اس بیماری پہ عمل نہیں کرنا چاہتے تھے، اس بیماری کا علاج نہیں کر رہے تھے، اس کو ختم نہیں کر رہے تھے، تو اللہ نے اسے زیادہ کر دیا۔ صحیح، اللہ تعالیٰ کبھی بھی یہ والی جو سزا ہے، بیماری کو زیادہ کر دینا، کون سی بیماری ہے یہ میں ابھی بتاتی ہوں، بیماری کو زیادہ کر دینا یا کفر میں چھوڑ دینا، دلوں پہ مہر لگا دینا، اللہ تعالیٰ کیوں کرتے ہیں؟ یہ تبھی کرتے ہیں جب سامنے والا جو ہے وہ کفر میں حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ منافقت میں حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے، یہ لوگ خود اپنے لیے واپسی کے دروازے بند کر دیتے ہیں۔ جب یہ لوگ خود ہدایت چاہتے ہی نہیں ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دیتا بھی نہیں ہے، یہ بات ہے اصل میں۔ اب یہاں پہ کون سی بیماری کی بات ہو رہی ہے؟ یہاں پر ان کے دلوں میں کیا بیماری ہے؟ ان کے دلوں میں منافقت کی بیماری ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو منافقت کی بیماری ہے، منافقت کی ڈیفینیشن ہم نے نفاق کی، ہپوکریسی کی ڈیفینیشن کل ہی ہم نے پڑھ لی تھی۔ تو ان کے دلوں میں منافقت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے ان کو اسی میں زیادہ کر دیا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اور ان کے لیے عذاب ہے، وَلَهُمْ اور کے لیے، اصل میں لامز لی ہوتا ہے نا کے لیے، تو لی ہم کے بجائے لہم آتا ہے، صحیح۔ تو وَلَهُمْ، اور یہ کچھ لینگویج کے سٹائل ہوتے ہیں نا، بولنے کا لکھنے کا، ہر لینگویج کا اپنا ایک سٹائل ہوتا ہے، انہوں نے لی کو لا کر دیا۔ ضروری نہیں ہے ہر بات کی کوئی نہ کوئی وجہ ہو، جو ہوتے ہیں نا زبان دان جو ہوتے ہیں، کچھ باتیں وہ لوگ فار دا پرپز آف ایز اور کمفرٹ آف اسپیکنگ، ان ریزنس کے لیے بھی ورڈ کی نا تھوڑی شکل اوپر نیچے کر دی جاتی ہے، تو ولی ہم کے بجائے ولا ہم، ٹھیک ہے۔ بات ایک ہی ہے، ہم لوگ کو تو سنس ہمارے لیے یہ فارن لینگویج ہے، تو ہمیں پڑھ پڑھ کے دیکھ دیکھ کے ہمیں یہ یاد ہو جائے گا کہ یہ لام زبر لا جو ہے، یہ وہ والا نہیں ہے جو البتہ اور یقیناً والا ہوتا ہے، بلکہ یہ کے لیے والا ہی ہے، پریپوزیشن ہی ہے۔ وَلَهُمْ، اور ان کے لیے عذابٌ، عذاب ہے، علیم، یہ الف سے علیم ہے، ٹھیک ہے، حمزہ سے علیم ہے۔ یہ والا علیم کیا ہوتا ہے؟ علم والا، درد والا، دردناک۔ عین سے علیم نہیں ہے، عین والا علیم اور الف والے علیم کو فرق کرنا۔ عین والا جو ہوتا ہے that is جاننے والا، علیم وہ ناؤن ہے جاننے والا، یہ بھی علیم ناؤن ہے دردناک۔ اور یہ کون سا ناؤن ہوتا ہے؟ یہ اب یہاں پہ پیچھے بھی گزرا تھا نا، عذاب عظیم، آیت نمبر 7 میں دیکھیے ذرا، عذاب عظیم، بہت بڑا عذاب۔ یہاں پہ کیا ہے؟ عذاب علیم، دردناک عذاب۔ تو دونوں جگہ پر عذاب کی بات ہو رہی ہے، لیکن جو ساتھ کیا لگا ہوا ہے؟ ساتھ ان کی صفت لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ان کی ایک کوالٹی بتائی جا رہی ہے، عذاب کی ایک کریکٹرسٹک بتائی جا رہی ہے۔ ایسے جو ورڈز ہوتے ہیں جو کسی چیز کی صفت بتاتے ہیں، ان کو آپ کو پتہ ہے، ان کو ایڈجیکٹو کہتے ہیں اور اسم صفت کہتے ہیں۔ اردو میں کیا ہوتا ہے؟ اردو میں جو صفت ہوتا ہے وہ اسم صفت الگ سے، صفت جو ہوتی ہے نا، صفت الگ سے ورڈز ہوتے ہیں صفت کے نا، وہ اسم کی ٹائپ نہیں ہوتے۔ عربک میں کیا ہے؟ صفت جو ہے وہ اسم صفت ہوتی ہے، وہ عربی میں اسم جو مین ایک اسم ہے نا، ناؤن ہے، اس کی ٹائپ ہے۔ عربی میں 3 ہی طرح کے ورڈز ہیں، اسم ہے، حرف ہے اور فعل ہے۔ اسم کی آگے جو ڈفرینٹ ٹائپس ہیں نا، ان میں اسم صفت ایک آتا ہے، اسم موصولہ ہم نے ابھی تک پڑھا ہے، باقی میں نے آپ کو ڈفرینسز نہیں بتائے، 2 میں اور بتا دیتی ہوں۔ اسم معرفہ، ٹھیک ہے، یہ تو اردو میں بھی ہوتا ہے۔ اسم معرفہ وہ والا اسم جو کہ
खास नाम किसी चीज़ का हो और अरबी में कैसे पता चलता है कि ये खास इसम मारिफ़ा है? अलिफ लाम उसके साथ लगा होता है। और इस अगला इसको थोड़ा-सा मैं कन्फर्म भी कर दूँगी क्योंकि बाकी जो नाम होते हैं ना जिनमें अलिफ लाम नहीं लगता, जैसे मैंने आपको बता दिया था सारे नाम अ ये हो गया इब्राहीम हो गया, फ़िरऔन हो गया, हुज़ैफ़ा हो गया, हादी हो गया। इन सब के साथ अलिफ़ लाम तो नहीं लगता ना, ये वाले जो सारे किसी भी चीज़ का ख़ास नाम हो जो होता है, वो भी इसम मारिफ़ा ही होता है। ये तो उर्दू की डेफ़िनेशन से भी हमें पता है। और इसम नकरा कौन-सा होता है? कोई भी आम नाम जो होते हैं वो, जैसे घर, गाड़ी वग़ैरह। और पता कैसे चलता है? अरबी में उनके एंड पे तनवीन आती है, सही? तो इसम मारिफ़ा, इसम नकरा, इसम सिफ़त, इसम मौसूला। ये हमने अभी तक पढ़े और ये आपको इनकी पहचान होनी चाहिए। दे आर नॉट डिफ़िकल्ट, ईज़ी हैं। और उर्दू में भी हमने ये पढ़े हुए होते हैं और कुछ ना कुछ आप लोगों ने अरबिक भी अगर पढ़ी होगी तो उसमें भी ये इतने तो आपने पढ़े हुए होंगे इंशाअल्लाह। तो हमने पढ़ा क्या? वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए क्या है? दर्दनाक अज़ाब। काफ़िरों के लिए क्या था? वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए बड़ा अज़ाब था और इन लोगों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। देखें अज़ाब वैसे भी बड़ा ही होता है और दर्दनाक ही होता है। बताने का मकसद क्या है? बताने का मकसद ये है कि अ, पता चले कि इनका गुनाह जो है उसकी शिद्दत क्या है। इनका गुनाह जो है वो कितना बुरा है कि उसकी वज़ह से इन्हें एक दर्दनाक अज़ाब मिलेगा। एक अज़ाब तो ऑलरेडी दर्दनाक होता है लेकिन बता देना कि ये दर्दनाक है, तो ये उसकी शिद्दत जो है ना उसको हमारे ज़हन में ज़्यादा कर देता है। हमें ज़्यादा महसूस कराने के लिए ये बताया जा रहा है ताकि अगर किसी में ये सिफ़ात है, ये ख़स्लतें हैं, ये गलतियाँ हैं तो उनको वो छोड़ दें। अब यहाँ पर देखें, यहाँ तक हुआ क्या है? वलहुम अज़ाबुन अलीम, पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं। बिमा कानू यकज़िबून, ये आयत ही आज इंशाल्लाह पढ़ेंगे क्योंकि इसको अभी मैंने डिवाइड भी करना है, इसी को ध्यान से देखिए। बिमा, बी और माँ दोनों जुड़े हुए हैं, सही है? और बी प्लस माँ बवजह उसके के जो, माँ इज़ इसम मौसूला और बाज़िर बी जो है दैट इज़ अ, हर्फ। एक सेकंड रुकिए ज़रा, मैं एक मैसेज कर दूँ। हाँ जी। बिमा कानू थे वो, काना, कानू, काना सिंगुलर होता है, कानू प्लूरल होता है, कॉमनली यूज़ होता है ये वर्ड। और कानू यूजुअली थे जब लेकर थे के लिए यूज़ होता है, टू ऐड थे इन द वर्ड टू मेक इट मोर ऑफ अ पास्ट टेंस, सही। वैसे अरबिक में था, है, गाव बड़िए गे, इनके लिए वर्ड्स नहीं होते, यूज़ नहीं होते सेंटेंस में। इसके बगैर ही जुमला कंप्लीट हो जाता है, जुमला बन जाता है, सामने वाले को बात समझ आ जाती है। लेकिन कभी-कभी एम्फसाइज़ करने के लिए ना कि किस ज़माने की बात हो रही है, ये वाले वर्ड्स ऐड कर दिए जाते हैं, जैसे काना, कानू पास्ट के लिए ऐड किए जाते हैं, यकूनु प्रेज़ेंट के लिए ऐड किया जाता है, सौफ़ा, सीन ज़बर सा, ये ऐड किए जाते हैं फ्यूचर को बताने के लिए। तो यहाँ से थोड़ी-सी अगर बात मुश्किल लग रही है तो घबराएँ मत, इंशाल्लाह आगे जाके जब ये वर्ड्स आएँगे ना, जो डिफरेंट वर्ड्स मैंने बोले हैं, तो वो आपको ईज़िली समझ आ जाएगा। यहाँ पे सिर्फ़ कानू को याद रख लें, काना, कानू, काना, काना, कानू, इसकी बाकायदा गर्दान होती है लंबी वाली। तो वो जब कभी गर्दानें पढ़ेंगे ना आप लोग थोड़े और पक्के हो जाएँगे, तो उसमें मैं शेयर करूँगी इंशाल्लाह। बिमा बिमा कानू बवजह इसके कि वो थे, यकज़िबून वो झूठ बोलते। या से हमें पता चल गया दैट इज़ मज़ारे, फ़ेल मज़ारे। फ़ेल मज़ारे कौन-सा होता है? वो फ़ेल जिसमें हाल एंड मुस्तक़बिल शामिल होता है। कज़बा, कज़बा इज़ अ रूट वर्ड एंड ऊना इज़ मेकिंग इट प्लूरल। तो यकज़िबूना वो सारे के सारे झूठ बोलते हैं, प्लूरल है ना?
बवजह इसके कि वो झूठ बोलते। इस आयत को अब हम 3 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, ठीक है? 3 पार्ट्स में इस आयत में क्या बताया जा रहा है? इस आयत में सज़ा बताई जा रही है इन लोगों की। किन लोगों की? मुनाफ़िकीन की। जैसे पीछे भी हमने मुत्तकीन और कुफ़ार के बारे में क्या पढ़ा था? नंबर 1 डेफिनेशन, नंबर 2 डिफरेंट ट्रेड्स, नंबर 3 उनका आउटकम इन दिस वर्ल्ड एंड इन द हियरआफ्टर। यहाँ पर भी यही है, यहाँ तक यही बात हो रही है। मुनाफ़िकीन की हमने आयत नंबर 8 में डेफिनेशन पढ़ी है और मैंने बताई थी, और 8 से ही हमने इनके ट्रेट्स पढ़ने शुरू कर दिए कि इनके कौल और फ़ेल में तज़ाद होता है। फिर 9 में भी हमने पढ़ा ये लोग धोखा देते हैं, और 10 में अब अल्लाह ताला इनकी सज़ा आउटकम बता रहे हैं अब। आउटकम दुनिया में क्या है? दुनिया में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनके दिल में बीमारी है, तो इनको सज़ा क्या मिल रही है? मैंने इनको इसी बीमारी में ज़्यादा कर दिया। तो मुनाफ़िक की सज़ा क्या है कि वो मुनाफ़िकत के रास्ते पे ही चल पड़ता है। दुनिया में उसे इसका शऊर होता ही नहीं है, वो पहचान ही नहीं पाता और वो उसी पे चलता रहता है, वो हिदायत के रास्ते पे कभी भी नहीं आता। और अल्टीमेटली क़यामत के दिन भी उसको पुले सिरात से ये लोग गिरेंगे और सीधे जहन्नुम की खाइयों में, अस्फल साफिलीन में, जो लोएस्ट दरका होगा मिनन नार, उसमें ये लोग जाके गिरेंगे, ठीक है? लोएस्ट लेवल पर ये होंगे, मुनाफिकीन होंगे। तो ये अल्लाह ताला ने यहाँ पर फ़िलहाल इनकी सज़ा, दुनिया में सज़ा क्या बताई जा रही है? अल्लाह ने उन्हें ज़्यादा कर दिया, मुनाफ़िकत में ज़्यादा कर दिया। तो इनके दिलों में मुनाफ़िकत है, अल्लाह ने उसको ज़्यादा कर दिया। आखिरत में इनकी सज़ा क्या बताई जा रही है? वलहुम अज़ाबुन अलीम, इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। जैसे पीछे काफ़िरों के लिए आखिरत की सज़ा क्या बताई थी? वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। जैसे मुत्तकीन के लिए आखिरत की जज़ा क्या बताई थी? क्या बताई थी आखिरत की जगह एग्ज़ैक्टली? मुफ़्लिहून का बताया था ना अल्लाह ताला ने कि यही फलाह पाने वाले हैं, ठीक है? तो यहाँ तक होपफुली बात क्लियर हो गई होगी, इसमें कोई किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये ठीक है, वही लोग फलाह पाने वाले, ये उनकी जज़ा बताई थी। तो और अब एंड में क्या है इस आयत का, जो थ्री थ्री पार्ट्स किए थे ना हमने इस आयत के, तो बिमा कानू यक्ज़िबून में क्या है, बवजह इसके कि वो झूठ बोलते हैं। ये अब इनकी यहाँ पर मेन वजह बताई जा रही है, सही? मेन वजह इनकी मुनाफ़िकत की क्या है, इस बीमारी की क्या है, इनकी इन ख़स्लतों की क्या है, इनके इन अमाल की, इस एटीट्यूड की क्या है। ये जो एटीट्यूड ऑफ मुनाफ़िकत है, धोखा देना, कौल व फ़ेल में तज़ाद होना, इस सब की वजह क्या है? बेसलाइन क्या है? वो है झूठ बोलना, ठीक है? असल में इनमें झूठ होता है। झूठ बोलने की वजह से देखें बाकी सारी बीमारियाँ उठती हैं जो कि उठती हैं। तो कल मैं इंशाल्लाह आपको पिक्चर दिखाऊँगी, अल्लाह करे मुझे मिल जाए, नहीं तो हम ड्रॉ कर लेंगे। ट्री के जिसमें से हम झूठ में से बाकी ये सारी बीमारियाँ निकालेंगे और आपको पता चलेगा। अब मैंने जैसे कल बता दिया था कि अराउंड 20 आयाज़ हैं जो कि बात करेंगी इन्हीं के ऊपर, मुनाफ़िकीन के ही ऊपर। अब अल्लाह ने यहाँ पर सज़ा इनकी पहले ही बता दी है। इसका मतलब ये नहीं कि आगे इनकी ख़स्लतें ख़त्म हो गई हैं। इनकी जो सिफ़ात है ना, ख़स्लतें हैं, इनके जो ट्रेट्स हैं, वो आगे कंटिन्यू होंगे। ठीक है? सज़ा इनकी बीच में फ़िक्स करके अल्लाह ने बीच में ही बता दी। ठीक है? ऐसे होता है ना, जैसे ऊपर तो मुत्तकीन की तो सारी बातें बता के अल्लाह ने जज़ा बताई थी। काफ़िरों की भी पूरी कंप्लीट बात बता के अल्लाह ने सज़ा बताई थी। यहाँ इनकी बात अभी कंटिन्यू हो रही है, चल रही है, बीच में सज़ा बता दी है। क्यों? क्योंकि गुस्से का इज़हार है ना, इनके ऊपर गज़ब और गुस्से की शिद्दत की वजह से उसका इज़हार बीच में ही कर दिया गया है। तीसरी बात ये भी है कि ये अल्लाह ताला का कलाम है ना, और कलाम में, बातचीत में ये स्ट्रक्चर नहीं होता हमेशा किताबों वाला। ये तो किताब वाली बात हो जाती है अगर हमारे चैप्टर्स जो हमारी बुक्स में होते हैं ना, इंग्लिश, उर्दू और बायो और साइंस वगैरह की बुक्स में, कि इस तरह हेडिंग वाइज़ चल रहे होते हैं। कलाम बोलने में, बातचीत में क्या होता है, हेडिंग्स ऊपर-नीचे भी हो सकती है। कोई भी बात जो कि पहले एंड में बताई थी, वो अब बीच में आके शुरू में भी बताई जा सकती है, किसी भी इमोशन की वजह से, किसी भी रीज़न की वजह से, ठीक है?
تو بیچ میں بھی بتا سکتے ہیں اور بتا کر آگے پچھلی والی بات کو کنٹینیو بھی کر سکتے ہیں۔ کلام کی تو یہی خصوصیات ہوتی ہیں۔ تو اس وجہ سے یہاں پر اب سزا بتا کر دنیا میں، نمبر 2 آخرت میں، نمبر 3 اس کا ریزن بتا دیا، اب آگے ان کی خصلتیں جو ہیں وہ کنٹینیو ہوں گی اور انشاءاللہ آ، وہ اب ہم کل پڑھیں گے، اتنا آپ نے یاد کر لینا ہے۔ کتنا ہو گیا؟ آیت نمبر 10 ہو گیا، کل تو ہماری کلاس نہیں ہے نا؟ آیت نمبر 7 تک، صرف 7 تک اب ٹیسٹ ہوگا اوور دا ویکنڈ۔ اس ویکنڈ پہ آپ کو ٹیسٹ لینا ہوگا اور دوسرے والے ٹیسٹ کی، پچھلے والے ٹیسٹ کی ریکارڈنگز بھی میں بھیج دوں گی اور منافقین کی جو آیتیں ہیں ان کا ٹیسٹ اکٹھا ہوگا انشاءاللہ، اور اس کی ٹرانسلیشن بھی اوور دا ویکنڈ آپ لوگوں نے بھیجنی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔